अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सामीन ब्राइट वॉइस ऑफ कुरान में हम आपका दोबारा से खैर मकदम करते हैं। आज आपके सामने हम हरूफ मुस्तालिया का बयान लेकर के हाजिर हुए हैं। यानी आज का जो सबक है वो आपके लिए बहुत ख़ास होने वाला है। हम इस सबक के अंदर पढ़ेंगे कि हरूफ मुस्तालिया किसको कहते हैं और हरूफ मुस्तफिला किसको कहते हैं, यानी कि पुर और बारीक हरफों का बयान पढ़ेंगे। इसमें जब हम पढ़ेंगे तो कौन से हर्फ जो है पुर होते हैं यानी मोटे होते हैं और कौन से हर्फ हमेशा बारीक पढ़े जाते हैं। और मगर कुछ लफ्ज ऐसे होते हैं जो बारीक पढ़े जाते हैं, कभी पुर पढ़े जाते हैं। तो इसके दरमियान हम डिस्कस करेंगे और ये कायदा बहुत अच्छे से पढ़ेंगे। तो सामने वीडियो शुरू करने से पहले हम आपकी खिदमत में दो गुजारिश पेश करना चाहते हैं। एक गुजारिश ये है कि आपको ये सुनकर बेहद खुशी होगी कि अल्हम्दुलिल्लाह हमारे यूट्यूब चैनल का नाम अफकारे दीनियात यूट्यूब चैनल से बदलकर ब्राइट वॉइस ऑफ कुरान रखा गया है। काफ़ी दिनों से, कुछ महीनों से इस पर बहस मुबाहिसा हो रहा था कि क्या नाम रखा जाए, लेकिन हमारे बड़ों ने इस नाम को तजवीज़ किया। ये नाम बहुत शानदार है। उम्मीद है कि आप सर आंखों पर रखकर इसको दिल से कबूल फरमाएंगे। दूसरी बात ये अर्ज करनी है कि आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नई वीडियो का नोटिफिकेशन आसानी से आपको मिल सके। उम्मीद है कि सामीन को ब्राइट वॉइस ऑफ कुरान चैनल का नाम बेहद पसंद आया होगा। आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर अपना तासुर दीजिएगा ताकि हम इससे मज़ीद आगे अच्छा काम कर सकें। जो हमारे पुराने सामीन हैं उनको थोड़ी सी दिक्कत परेशानी हो सकती है, लेकिन ये नाम उन तक भी इंशाल्लाह पहुंच जाएगा। आप यूट्यूब पर सर्च करेंगे ब्राइट वॉइस ऑफ कुरान के नाम से हमारा चैनल सामने शो हो जाएगा। चलिए सामीन, बगैर किसी ताखीर के हम वीडियो शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पुर और बारीक हरफों का बयान। पुर यानी वो हरफ जो मोटे पढ़े जाते हैं और बारीक हरफों का बयान। ब्रैकेट में हरूफे मुस्तालिया, हरूफे मुस्तालिया, हरूफे मुस्तालिया। पुर और बारीक हरफों का बयान। कौन से हर्फ जो है वो पुर पढ़े जाएंगे, मुंह भर के पढ़े जाएंगे, मोटे पढ़े जाएंगे, और कौन से हर्फ जो है बारीक पढ़े जाएंगे, वो इस कायदे के अंदर आपको बतलाया जाए। तो आप लोग बिल्कुल तैयार हो जाइए और वीडियो को गौर से देखें। हरूफे, सबसे पहले बात हो रही है हरूफे मुस्तालिया की। हरूफे मुस्तालिया 7 हैं। हरूफे मुस्तालिया 7 हैं। सबसे पहला उसमें क्या है, ये हमेशा पुर पढ़ा जाएगा, ये इसको खौ ही पढ़ेंगे। दूसरा सौद, ये भी पुर पढ़ा जाएगा। दौद, ये भी पुर पढ़ा जाएगा, मोटा पढ़ा जाएगा। गैन, गैन, ये भी पुर पढ़ा जाएगा, चौथे नंबर का। 5 नंबर क्या है, तो ये हमेशा पुर पढ़ा जाएगा। कौफ, ये भी हमेशा पुर पढ़ा जाएगा। आगे वो, इसमें बहुत ही नरम आवाज निकालेंगे ऐसे वो। तो ये हरूफे मुस्तालिया 7 हैं। खौ, सौद, वोद, गैन, तो, कौफ, वा। ये इनको कहते हैं हरूफे मुस्तालिया। अगर आपसे कोई मालूम करे हरूफे मुस्तालिया किसको कहते हैं और वो कितने हैं, तो खट से आप बतलाएं कि हरूफे मुस्तालिया 7 हैं जो हमेशा पुर पढ़े जाते हैं, मुंह भर करके पढ़े जाते हैं। आगे, ये हमेशा पुर पढ़े जाएंगे, ये हमेशा पुर यानी मोटी आवाज से पढ़े जाएंगे। जिनका मजमुआ, यानी इनको एक साथ मिला देंगे एक लफ्ज के अंदर, क्या बनेगा, जिनका मजमुआ है। देखिए है, जिनका मजमुआ है, यानी इनका जो मजमुआ है है। अगर कोई आपसे मालूम करे हुरूफ मुस्तालिया कितने हैं, आपको अगर ये याद नहीं है तो आप इनका जो मजमुआ है वो बतला दें, है। ये बतलाने के बाद फिर उनको अलग अलग बता दें, इस तरीके से बतला सकते हैं। उनके अलावा, इनके अलावा हुरूफ मुस्तफिला, इस पे एक मरतबा वो लगा देता हूं पेश। मुस्तफिला, हरूफ मुस्तफिला 22 हैं। 22 और 7 29, यानी 29 हरफों में से 7 लफ्ज निकाल दीजिए तो वो पुर पढ़े जाएंगे।
اور ان 29 لفظوں میں سے باقی 22 حرف نکال دیں، ان کو حروف مستفیلہ کہتے ہیں، جو باریک پڑھے جائیں گے حروف مستفیلہ ہمیشہ وہ باریک پڑھے جائیں گے۔ اب آگے کنڈیشن ہے مگر الف اللہ کا لام، الف اور لفظ اللہ کا لام اور را کبھی پر اور کبھی باریک پڑھے جاتے ہیں۔ حروف مستفیلہ 22 ہیں، وہ باریک پڑھے جائیں گے، مگر اس میں 3 لفظ ایسے ہیں جو کبھی پر اور کبھی باریک پڑھے جائیں گے، جیسے کہ الف اللہ کا لام اور را، الف اللہ کا لام اور را، یہ کبھی پر اور کبھی باریک پڑھے جاتے ہیں۔ دیکھیے پر اور باریک حرفوں کا بیان۔ حروف مستعلیہ 7 ہیں، خ، صاد، ضاد، غین، طا، قاف، ظا، یہ ہمیشہ پر پڑھے جائیں گے، جن کا مجموعہ خص، ضغط، قذ ہے۔ ان کے علاوہ حروف مستفیلہ 22 ہیں جو باریک پڑھے جائیں گے، مگر الف اللہ کا لام اور را کبھی پر اور کبھی باریک پڑھے جاتے ہیں۔ اب نیچے ہم یہ 5 مثالیں پڑھیں گے، دیکھیں خ، زبر خ، کون سے حروف ہے؟ حروف مستعلیہ، لام زبر ل، غل، قاف زبر ق، حروف مستعلیہ، خلق۔ بس ہمیں قرآن کریم پڑھتے وقت جو ہے ان کا دھیان رکھنا ہے۔ جب ہمیں قاعدے یاد ہوں گے، ہم قرآن کریم پڑھنے بیٹھیں گے، تو اگر ہمیں تمام قاعدوں کا اور تجوید کا علم رہے گا تو ہم نہ تجوید کی غلطی کریں گے اور نہ پڑھنے میں غلطی کریں گے، اور کون سا حرف باریک پڑھا جاتا ہے، کون سا حرف پر پڑھا جاتا ہے، اس کا خیال رکھیں گے۔ بہت سے حضرات کو دیکھا گیا، یعنی کہ بہت سے قرآن اچھے پڑھتے ہیں، بہت سے حضرات دیکھا گیا کہ وہ تا میں اور طا میں فرق نہیں کرتے، قاف میں اور کاف میں فرق نہیں کرتے ہیں، شین اور سین میں فرق نہیں کرتے ہیں۔ آئی بات میں؟ تو اسی طریقے سے ہمیں ان قاعدوں کو پڑھ کر کے اس چیز کا علم ہو جاتا ہے کہ کون سا حرف باریک ہے اور کون سا حرف پر پڑھا جائے گا۔ تو اس میں خ زبر خ، لام زبر ل، قل، قاف زبر ق، خلق، یحظ، یا زبر یا، ضاد پیش حظ، یحظ، ضاد پیش ظ، یحظ، آگے یخطف، یا خا زبر یخ، تو زبر تا، یخط، فا پیش فو، یخطف۔ اس میں ضاد حروف مستعلیہ میں سے ہے، اس میں خا حروف مستعلیہ میں سے ہے، اس میں طا حروف مستعلیہ میں سے ہے، یہ حروف مستفلہ ہے اور یہ حروف مستفلہ اور یہ مستفلہ۔ یقطع، یا قاف زبر یق، طا زبر طا، یقطع، عین پیش عو، یقطع، یا قاف زبر یق، طا زبر طا، یقطع۔ حروف مستعلیہ میں سے قاف ہے، طا حروف مستعلیہ میں سے ہے، اور عین حروف مستفیلہ میں سے ہے جو 22 ہیں۔ یقطع ظلا، ولام زیر ظل، لام دو زبر لن، ظلا، تو اس میں دو ظا ہے، یہ حروف مستعلیہ میں سے ہے۔ پھر ایک مرتبہ خلق، یحظ، یخطف، یقطع، ظلا۔ تو آج کا جو ہمارا قاعدہ ہے وہ حروف مستعلیہ اور حروف مستفلہ یعنی پر اور باریک حرفوں کا بیان ہے۔ یقیناً آپ کو اس سبق کو پڑھنے سے کافی مدد ملے گی اور آپ قرآن کریم اپنا جہاں آپ کی غلطیاں ہیں اس قاعدے کی مدد سے آپ غلطیاں درست کر سکتے ہیں۔ پر اور باریک حرفوں کے درمیان آپ جو ہے تفریق کر سکتے ہیں، کون سا حرف پر پڑھا جائے گا اور کون سا حرف باریک پڑھا جائے گا۔ تو سامعین، ہمارا برائٹ ویز آف قرآن جو ہے یہ نیا چینل ہے، آپ اس کو محفوظ فرما لیں، سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو جلدی سے آسانی سے مل سکے۔ اور آپ سے ادب درخواست ہے ہماری اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ کی نیت سے اپنے دوستوں احباب کو بھی شیئر کریں تاکہ ان کے بچوں کا قرآن کریم بھی درست ہو جائے۔ چلیے سامعین، ہمارا سبق یہیں تک، اگلی ویڈیو میں دوبارہ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔